अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हकीकत जानकर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 14 अगस्त 1947 में पाकिस्तान मर्ज़ वजूद में आया। अब तक 75 साल हो चुके हैं। पाकिस्तान अपनी रास्ते पर गामजन है। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर जो हैं मजहबी स्कॉलर भी हैं और टीचर के शोबे से भी वाबस्ता हैं और तज़ियाकार भी हैं। इसके अलावा वो जमात इस्लामी के मकामी रहनुमा भी हैं। उनसे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुसब उमैर मंज जी। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने इनवाइट किया। मैं आपको मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा पीएसडी न्यूज़ की कामयाबी पर कि आजकल माशाल्लाह बड़ी अच्छी रेटिंग जा रही है आपकी और बड़ा अच्छा आप काम कर रहे हैं। हर पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी वीडियोस देखने में मिलती हैं और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको मज़ीद तरक्की दे और आप इसी तरह हक़ की आवाज़ को उठाते रहें और इसी तरह से सहाफ़त के मैदान में मुस्बतियत मज़ीद कायम रखते रहें। सर, हमारा आपसे सवाल है, 75 साल बाद पाकिस्तान किस स्टेज पर खड़ा है? 75 साल जो हो चुके हैं पाकिस्तान मर्ज़ वजूद में आया। देखें जाहिद साहब, असल बात यह है कि पाकिस्तान बने 75 साल तो गुजर गए, लेकिन हमें अपनी उन बुनियादों की तरफ नज़र दौड़ाने की ज़रूरत है जिन बुनियादों पर हमने पाकिस्तान को हासिल किया था। इस्लाम और पाकिस्तान का बड़ा गहरा रिश्ता है कि पाकिस्तान की जो असास है वो इस्लाम से सारी की सारी ताल्लुक़ रखती है। लेकिन आज के इस पाकिस्तान को अगर हम देखें तो हमारी नौजवान नस्ल में इस चीज़ का शऊर नापैद होता जा रहा है कि पाकिस्तान किस लिए वजूद में आया था। तब 6 से 7 लाख लोगों ने अपनी जान का नजराना पेश किया, किस मकसद के लिए कि हमारी आने वाली नस्लें इस्लाम के मुताबिक आज़ादी से इस्लाम के असूलों को अपनाकर ज़िंदगी गुजार सकें। लेकिन आज की नस्ल का रवैया और रद्द-ए-अमल देखें तो हमें यूँ लगता है कि वो 6-7 लाख लोग क्यों कट मरे। हमें तो समझ ही ना आया कि उनका मसला क्या था। हमें इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि जिस वादे के साथ हमने अल्लाह रसूल से ये वादा किया था कि या अल्लाह हमें तो एक ऐसा खिता, एक ऐसी रियासत, एक ऐसा टुकड़ा दे कि जिसमें हम इस्लाम के असूलों को अपना सकें। लेकिन अलमिया यह है कि आज तक इन 75 सालों में ना हमें उस इस्लाम की तरफ या उस तरह से उस पाकिस्तान की तरफ लाने की कोशिश की गई जिसलिए हमने अल्लाह रसूल से ये वादा किया था या जदोजहद हमारे बुज़ुर्गों ने की थी। लेकिन खुशी इस बात की है कि हम इस आज़ाद रियासत में कम अज़ कम जिस्मानी तौर पर ज़रूर आज़ाद हैं। हम इबादतें कर सकते हैं और हमें यही समझाया जाता है कि जिस तरह दुनिया के मुख्तलिफ़ खित्तों में मुसलमानों को जगह जगह पे तंगियों परेशानियों का सामना करना पड़ता है, आप उस एतबार से आज़ाद हैं। मैं बात को मुकम्मल करूँगा इस जुमले के साथ कि हम जिस्मानी तौर पर तो आज़ाद हैं, लेकिन हमें सोचने की ज़रूरत है क्या कभी हम ज़हनी तौर पर भी आज़ाद होंगे। सर, ज़हनी तौर पर आज़ाद जो हैं ये भी अलग टॉपिक है, इस पर डिस्कस करेंगे। जश्न आज़ादी के हवाले से आपसे सवाल करूँगा। जश्न आज़ादी को किस तरह से मनाया जा सकता है इस्लामी एतबार से, मुल्की एतबार से, और जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल क्राइसिस है उस हवाले से भी थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। अगर जश्न आज़ादी को मुकम्मल तौर पर एक पाकिस्तानी होने के साथ साथ एक मुसलमान होने की हैसियत से भी मनाएं तो कैसे मना सकते हैं? देखिए, कोई भी नेमत जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता करते हैं तो अल्लाह का एक कायदा कानून है कि जब उस नेमत का शुक्र अदा किया जाता है तो अल्लाह उस नेमत में इजाफ़ा कर देते हैं। आज़ादी यकीनन बहुत बड़ी नेमत है और मुल्क से मोहब्बत अंबिया का शेवा है। जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुरान में दुआ मौजूद है कि आपने मक्का के लिए दुआ की कि अल्लाह मक्का को अमन का गहवारा बना, इसी तरह आपने दुआ की अल्लाह मक्का वालों को फलों का रिज़्क़ अता फरमा। मुल्क से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। 14 अगस्त को जश्न आज़ादी मनाते हुए हमें शुक्राने के नफल पढ़ने चाहिए। हमें अल्लाह के सामने सरबसजूद होना चाहिए कि उसने दुनिया के उस खित्तों में से उठा के जो शिरक का गढ़ था, जो इस्लाम के मुखालिफ कुव्वतें थी, जहाँ दिन रात मुसलमानों को पीसा जाता था, वहाँ से अल्लाह ने उठा के हमें एक आज़ाद खित्ता दिया जिस पर हम अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है। मैं एक और बात ऐड करता चलूँ, 14 अगस्त के हवाले से तो हमारे मुल्क में तकरीबात भी होती हैं और जगह जगह पे शामियाने भी बजाए जाते हैं। लेकिन अल्लाह ताला का ये निज़ाम देखें कि अल्लाह ने इस 14 अगस्त के साथ साथ इस आज़ादी को 27 रमज़ानुल मुबारक के साथ भी जोड़ा था, जो इस बात की दलील है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ानुल मुबारक के मुबारक महीने में हमें इस्लाम की सरबुलंदी के लिए एक मुल्क अता करता है। तो हमें अल्लाह के यहाँ जितना शुक्र अदा किया जाए कम है। मैं यही कहना चाहूँगा कि हम 14 अगस्त के दिन बजाय बाजे बजाने के, लोगों की नींदें हराम करने के, जगह जगह पे शोर शराबे के, इसको सही मानों में लें तो अल्लाह के सामने सर बसजूद हों कि अल्लाह तेरा कितना करम है, तूने हमें एक आज़ाद रियासत दी जिसमें हम तेरे नाम लेते हुए, तेरे नबी के तरीक़ों पर चलते हुए हमें किसी किस्म का कोई मसला नहीं है, हम आज़ादी से इस्लाम के मुताबिक चल सकते हैं। मुसब साहब, इस पर यहाँ पर एक और सवाल है। उलमा के बारे में मनफी प्रोपागेंडा किया जाता है कि वो इस तहरीक के ख़िलाफ़ थे, तो इस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए, सवाल के दो पहलू हैं। हमारी लाइल्मी है, कम इल्मी है, जिसको हम कह सकते हैं कि जो उलमा के ख़िलाफ़ प्रोपागेंडा किया जाता है,
علماء کی ایک بڑی جماعت جو تھی وہ اس تحریک کے حق میں تھی، لیکن جو علماء خلاف تھے ان کے پاس ایک بہت اہم تحریک کے لیے اگر منفی وہ اثرات رکھتے تھے، اس کی وجہ تھی. میں عرض کرتا ہوں دونوں جی کہ پاکستان بننے کے حق میں جو علماء تھے ان میں بہت بڑے بڑے نام آتے ہیں، ان کا تذکرہ بھی کیا جاتا ہے، لیکن جو چاہتے تھے کہ نہ بنے یا اس کی مخالفت کرتے تھے، ان میں ایک بڑا نام مولانا ابو الکلام آزاد کا ہے، اسی طرح مولانا مدنی کا ہے، مولانا طاء شاہ بخاری رحمۃ اللہ کا ہے، رحمۃ اللہ علیہ سعید کا ہے. عثمانی صاحب نے پرچم لہرایا، ان کا بھی تذکرہ کیا جاتا ہے. یقیناً وہ تو ہے نا جی بننے کے حق میں. میں عرض کر رہا ہوں یہ بڑے علماء مولانا ابو الکلام آزاد، مولانا مدنی، مولانا طاء شاہ بخاری رحمہ اللہ، یہ اگر مخالفت میں تھے تو اس کی وجہ کیا تھی؟ مولانا طاء شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے قائد اعظم محمد علی جناح مجھے سمجھا دیں کہ یہ 3 علیحدہ علیحدہ ٹکڑوں میں بانٹ رہے ہیں مسلمانوں کو. ایک ٹکڑا ہوگا پاکستان میں، ایک ٹکڑا ہوگا بنگال میں، اور ایک ٹکڑا ہوگا ہندوستان میں موجود مسلمان. یہ ان تینوں کو اکٹھا کر دیں تو میں ان کے ساتھ چل پڑتا ہوں. ایک پوائنٹ مولانا ابو الکلام آزاد کا ماننا بھی یہی تھا کہ جس پاکستان کو آپ آزادی کی تحریک دے کر حاصل کرنا چاہتے ہیں اس میں بنگال ایک بڑا حصہ ہے. مولانا ابو الکلام آزاد کی یہ پیشن گوئی تھی کہ یہ بنگال آپ کے ساتھ 25 سال پورے نہیں کرے گا. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، 24.25 سال کے بعد 1971 میں بنگلہ دیش علیحدہ ہو گیا اور مولانا ابو الکلام آزاد کی یہ پیشن گوئی صحیح ثابت ہوئی. سارے کے سارے تحریک کے ساتھ جو بڑے علماء تھے سارے پاکستانی تحریک میں شامل ہوئے اور وہ پاکستان تشریف لائے، انہوں نے اہم کردار ادا کیا. لیکن جو باقی ہندوستان میں مسلمان بچے ان کی رہنمائی کے لیے مولانا ابو الکلام آزاد نے ایک اہم کردار ادا کیا. آپ اس بات کو منفی نہیں لے سکتے کہ وہ پاکستان نہیں آئے تو انہوں نے پیچھے کیا کیا. اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ پاکستان کی تحریک ایک فرض کفایہ کا کردار ادا کرتی ہے. اور میں یہ الفاظ ڈاکٹر اسرار صاحب کی زبانی بات کر رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں جس طرح ایک جنازے میں چند لوگوں کی شرکت سارے لوگوں کو گناہوں سے پاک کر دیتی ہے، بالکل اسی طرح آزادی کی تحریک میں سب کا شامل ہونا ضروری نہیں تھا. میرے خیال میں جو علماء کرام مخالف تھے ان کا کہنا تھا کہ حق تو ہمارا ہے آزاد ملک، لیکن ہمیں حق تھوڑا دیا جا رہا ہے. نہیں، یہ نقطہ اپنی جگہ پہ بجا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو علماء خلاف تھے وہ چاہتے تھے اگر تو ملک ان بنیادوں پر حاصل کیا جائے جہاں سارے مسلمانوں کو اکٹھا کیا جائے تو پھر ٹھیک ہے. اب دیکھیں بنگلہ دیش میں اب موجودہ تناظر میں آپ بات کر لیں، پاکستان میں ابھی آبادی جو ہے وہ 25 کروڑ کے قریب ہے، بنگلہ دیش میں بھی یہی تناسب ہے تقریباً. بھارت میں تقریباً 40 کروڑ ہے. 40 25 25 90 کروڑ مسلمان بنتا ہے، لیکن 3 ٹکڑوں میں ہے، اکٹھے نہیں ہے. دوسری طرف آپ بھارت کی آبادی لیں، 1.25 ارب بنتی ہے، 1 ارب 25 کروڑ تقریباً. اس میں سے 40 کروڑ مسلمانوں کو نکالیں، پیچھے بچا 85 کروڑ. جناب آپ چیک کر سکتے ہیں اس 85 کروڑ میں سکھ بھی ہوں گے، آپ اس 85 کروڑ میں عیسائی بھی ہوں گے، باقی مذاہب بھی ہوں گے. یعنی اوورآل آپ چیک کریں تو اگر یہ تینوں جگہوں پہ جو ڈیوائیڈڈ مسلمان ہیں ان کو اکٹھا کر دیا جائے تو ہندوؤں سے ان کی تعداد ویسے ہی زیادہ ہے. سو کہیں نہ کہیں اگر ہمیں آج ایک چیز کو بھگتنا پڑ رہا ہے تو یہ جو 3 ٹکڑے ہوئے ہیں اس وجہ سے بھی کہیں نہ کہیں ہماری بنیادوں کو نقصان پہنچ رہا ہے کہ مسلمان ایک جگہ پہ اکٹھا نہیں ہوا. مصطفیٰ صاحب، ان سارے جو معاملات ہم ڈسکس کر چکی ہیں، پاکستان میں پولیٹیکل کرائسس ہے، علماء اکرام کے بارے میں منفی پروپیگنڈا ہے، اور 75 سال پورے کرنے کے باوجود پاکستان وہ اچیومنٹ حاصل نہیں کر چکا جو ہمارے بعد میں آزاد ہونے والے ممالک، چائنا کی مثال ہمارے سامنے ہے، وہ کر چکے ہیں. حل کیا ہے اس کا؟ دیکھیں موجودہ تناظر میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا. اس وقت آپ کی ملک کی باغ دوڑ کن جماعتوں کے ہاتھ میں ہے؟ آپ کا پورا ملک، وزیر اعظم آپ کا جو ہے وہ پوری پی ڈی ایم کا ہے، آپ کو پتہ ہے کتنی جماعتیں آپ بخوبی جانتے ہیں، آپ روزانہ ان پر پروگرام کرتے ہیں. آپ کا وزیر اعلیٰ پنجاب، جو پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، اس کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ آپ کی بڑی 2 جماعتوں کا ہے جو پی ڈی ایم سے ہٹ کے ہیں، کاف لیگ کا اور پی ٹی آئی کا. میں صرف اتنی گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس میں ایک ہی حل بچ جاتا ہے اور وہ حل ہے صرف جماعت اسلامی. حل صرف جماعت سے ٹاپ ٹرینڈ کر چکا ہے اس وقت. ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹویٹر، ہر جگہ پر جو ہے حل صرف جماعت اسلامی چھایا ہوا ہے. تو جماعت اسلامی کے مقامی رہنما بھی ہیں تو حل صرف جماعت اسلامی کا نعرہ انہوں نے پروگرام حقیقت جان کر میں لگا دیا ہے. حل صرف جماعت اسلامی کے ساتھ اپنے میزبان زاہد اسامہ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.